मेरा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा आज का टॉपिक ये है कि घर से बाहर काम करने वाली ख़वातीन घर को कैसे देखें। टॉपिक बहुत मुश्किल है, लेकिन चूंकि मुझे ये हुक्म दिया गया है तो मैं आज इस पर अपनी राय का इजहार ज़रूर करूंगी। वो ख़वातीन जिन्हें ये मौका मिला है कि वो घर के अंदर भी और घर के बाहर भी दोनों जिम्मेदारियां उठाएं, तो वो फिर क्या करें। दो तरह की सूरतें होती हैं। एक तो ये है कि रिस्क की परेशानी हो और आप मजबूर हो इस बात के लिए कि आपको कमा कर लाना ही है, तो बहरहाल आपको बाहर जाना होगा, बहरहाल आपको करना होगा। उस सूरत में आप अपना घर भी चलाएं और आप अपना रिस्क भी कमाएं। ये एक सूरत है। एक सूरत ये है कि आपको अल्लाह ताला ने इतना इल्म दिया है, आप घर बैठकर जंगालूद हो रहे हैं और आप समझते हैं कि उसका फायदा मुआशरे को, मुसलमानों को, इंसानियत को, आपको हो रहा है और हो सकता है, तो आप काम कर रहे हैं। इसे हम दूसरे अल्फाज में शौकिया काम करना भी कहते हैं। अब ये दो मुख्तलिफ सूरतें हैं और इन दोनों सूरतों में घर बार निगलेक्ट होता है। तो उसूलन ख़वातीन, वो ख़वातीन जो हाउस वाइफ्स हैं, जो प्योरली घर की मालिकन हैं, जो सरबराह हैं घर की, वैसा ऐश तो डेफिनेटली आप नहीं हासिल कर सकती। जब आप घर से बाहर निकलेंगी, जब आप सुबह तैयार होंगी, जब आप अपनी नींद खराब करेंगी, आराम खराब करेंगी, बच्चे स्कूल भेज रही हैं, साथ में आप भी जा रही हैं, और या अगर कोई छोटा बच्चा है तो आप उसे किसी और के हवाले करके बेबी सिटर्स के पास छोड़ के जा रही हैं। अब अगर आप दूध पिलाने वाले बच्चे को छोड़ के जा रही हैं, बहुत छोटे से बच्चे को, तो अब आपको ये गम भी रहेगा कि वो बच्चा ठीक से उसे चेंज किया गया या नहीं, फीड कराया गया या नहीं। तो ऐसे हालात में तो मेरा मशवरा है कि सिर्फ मजबूर ख़वातीन घर से निकलें, जो दूध पीते बच्चों को छोड़कर जाएं। ये बच्चों के साथ बहुत जुल्म है, ज्यादती है। हाँ, जिनका इसके सिवा चारा नहीं है तो वो ये वाला सब्र भी करेंगी। रिस्क की तंगी के साथ उन्हें इस बात के लिए भी तैयार होना होगा कि अगर मैं घर से न निकली और मैंने ये वाला ईसार न किया और मेरे बच्चे ने ये वाला सब्र न किया तो खाएंगे क्या। वो एक अलग किस्सा है। उस सूरत में आप एक वक्त में औरत भी हैं और मर्द भी हैं, और जब आप 2 और 3 और 4 जिम्मेदारियां एक साथ उठा लेती हैं तो जाहिर है कि आप स्ट्रेस आउट हो जाती हैं। आपके जहन पर, जिस्म पर अल्लाह ताला ने मर्दों को ताकतवर बनाया है, उनकी जिसामत, उनकी साख्त ऐसी बनाई है कि वो मजदूरी कर सकते हैं। औरत को अल्लाह ताला ने, वो चाहे जितनी लंबी, तड़ंगी, चौड़ी, मोटी क्यों ना हो, वो नाजुक होती है। अल्लाह ताला ने उसमें निजाकत रखी है, वो मजदूरी के लिए नहीं बनी है। घर का काम काज इटसेल्फ एक अच्छी खासी मजदूरी है। अब वो इसके साथ एक्स्ट्रा कर रही है, तो अब उसे चाहिए कि वो टाइम मैनेजमेंट करे, वो अपने आप को ज्यादा ताकत दे, वो अपनी सेहत का ख्याल करे, और वो टाइम जो उसके पास पूरे दिन की बजाय आधा दिन बचा है, उस आधे दिन को वो कैसे यूटिलाइज करे कि उसके बच्चों की तरबियत में भी कमी ना रहे और घर भी वो देखे। क्योंकि माँ तो वही रहेगी, बीवी तो वही रहेगी, तो घर की मालकिन भी वही रहेगी, बाहर का तो एक्स्ट्रा उसके ऊपर आ गया। अब जब एक्स्ट्रा जिम्मेदारी आती है तो इसका मतलब है कि अल्लाह ने आपको ज्यादा ताकत भी देनी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अल्लाह ताला किसी को उसकी हिम्मत से ज्यादा बोझ नहीं डालते हैं, तकलीफ नहीं देते हैं। तो फिर आप घरेलू जिंदगी को सादा रखिए, फिर आप सोशलाइजेशन को कम कर दीजिए, फिर आप वीकेंड्स पर ज्यादा काम कीजिए। लेकिन अगर आपको अल्लाह ताला ने कुशाइश दी है,
اور جاب کرنا آپ کی بہت مجبوری نہیں ہے، تو پھر آپ اس وقت جاب کیجئے جب بچے اسکول گوئنگ ہو جائیں۔ وہ زمانہ جس زمانے میں بچہ گود میں ہوتا ہے، آپ کی پوری توجہ کا حقدار آپ کا بچہ ہے، اور یہ آپ کا اولین کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ماں بنا کر آپ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، اس کو دوسروں کے حوالے نہ کیجیے۔ اس امانت کو، اس بچے کو، یہ جو بہت بڑی نعمت امانت ہے، اور کل کو آپ کو اس کا حساب دینا ہوگا اگر اس نے کسی بیبی سیٹر سے کچھ غلط سیکھ لیا، اگر اس کو کوئی بری لت پڑ گئی آپ کی بے توجہی کی وجہ سے، یہ کبھی بائے نہ کریں، ایسا کبھی نہ کریں۔ اس صورت میں بچہ بڑا ہو جائے، آپ نے اس کی ضروری تربیت کی، ضروری پرورش کی، ضروری محبت، لاڈ، پیار آپ نے دیا، اس کے بعد آپ جاب کریں۔ اور جاب میں بھی آپ وہ والے ٹائمنگز، ٹائم مینجمنٹ کا خیال، ہماری بات شروع یہیں سے ہوئی تھی، کیا آپ نے کرنا ہے، اس میں بھی آپ ان آورز کا خیال کریں جن میں بچے بھی گھر سے باہر ہیں، بس صرف گھر کے اندر کی سجاوٹ بناوٹ یا ڈیلی فریش کوکنگ یا سوشلائزنگ، اس میں تھوڑا سا فرق پڑ رہا ہے۔ بچوں کی تربیت میں کوئی کمپرومائز نہیں، یہ سب سے بڑی امانت ہے۔ پھر آپ اس وقت جاب کریں جب بچے گھر سے باہر ہیں اور وہ آپ کی کمی کے لیے ترسیں گے نہیں، اور تربیت کے لیے انہیں یا دوسرے لوگ آپ کی ایبسنس سے، آپ کی غیر موجودگی سے کوئی ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کے بچوں کو بگاڑ نہ دیں۔ نوکروں کے حوالے، آیاؤں کے حوالے، ہمسایوں کے حوالے، بیبی سیٹرز کے حوالے، جو آج کل معاشرے میں یا جو باہر کے ملکوں میں ہم دیکھتے چلے آ رہے ہیں، بچہ پیدا ہوتا ہے 40 دن کا ہونے نہیں پاتا کہ وہ لوگوں کی گودوں میں چلا جاتا ہے، اور مائیں خود کو مشین بنا کر کما رہی ہیں۔ بینک بیلنس ڈیفینیٹلی بن جاتا ہے، لیکن عورت بیچاری نہ عورت رہتی ہے، نہ مرد بن پاتی ہے، نہ اچھی ماں بن پاتی ہے۔ کل کو یہ بچے جنہیں محبت کی کمی ہوتی ہے، یاد رکھیے گا، یہ جو کمی ہوتی ہے، یہ جو لاڈ پیار، ماں کی گود، ماں سے کی ہوئی توتلی زبان کی باتیں، ماں سے لپٹانا، ماں سے چمٹنا، یہ ساری زندگی کے لیے کام آتا ہے۔ یہ ماں کی لمس کوئی اور نہیں دے سکتا، یہ ماں کی چھاتی سے لپٹنا کوئی اور نہیں دے سکتا، یہ صرف ماں ہی دے سکتی ہے۔ اس لیے بچے سے اس کا یہ حق انتہائی مجبوری کے علاوہ نہیں لینا چاہیے۔ اور جو خواتین یہ سمجھتی ہیں کہ وہ یہ حق اس لیے لے رہی ہیں کہ ان کے پاس ایک ڈگری آ گئی ہے اور انہیں یہ کام کرنا ہی ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ یہ ظلم کر رہی ہیں، اس لیے کہ وہ بچے جنہیں ہم آج محبت نہیں دیتے، انہیں محبت ہم نہیں سکھاتے، وہ بڑے ہو کر ہمیں محبت نہیں دے سکتے۔ ہمیں ان سے پھر یہ امید لگانی ہی نہیں چاہیے کہ مشینی دور میں مشینی بچے، بالکل آرٹیفیشل طریقوں سے پیدا کیے ہوئے، آرٹیفیشل دودھ پر پلے ہوئے، آرٹیفیشل محبت کے ڈائیلاگز بولتے ہوئے وہ جوان ہوں گے، تو وہ آرٹیفیشل ہی رہیں گے۔ اور اصل تو یہ ہے کہ جیسے اللہ رب العزت نے نیچر بنائی ہے ویسے رہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بدنیرا بدنیرا